السلام عليكم ورحمة الله وبركاته الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون نزلا من غفور رحيم اسلامی و دینی بھائیو اور محترم اساتذہ اکرام, ذکر چل رہا تھا کہ اللہ کے ولی کون لوگ ہیں اور ان کی صفات کیا ہیں. اس تعلق سے آپ کے سامنے حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کی ایک حدیث, جو حدیث قدسی ہے جسے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے براہ راست اللہ رب العزت سے روایت کیا ہے. اس حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے پہلی بات یہ بیان فرمائی ہے کہ کسی اللہ کے ولی کے تعلق سے ہمارا کیا رویہ ہونا چاہیے, آیا ہمیں اس سے محبت کرنی چاہیے یا ہمیں اس سے کوئی عداوت یا دشمنی رکھنی چاہیے, اور اگر کوئی شخص اللہ کے کسی ولی سے, نیک بندے سے عداوت رکھتا ہے تو دنیا اور آخرت میں اس کا کیا خطرناک انجام ہو سکتا ہے. پہلی بات تو آپ کے سامنے یہ رکھی گئی تھی. اور اسی حدیث کے اندر اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے وہ طریقہ بھی بیان فرما دیا ہے کہ ہم کس طریقے سے اللہ رب العزت کے ایک محبوب بندے بن سکتے ہیں یا اللہ رب العزت کے اولیاء اللہ میں شامل ہونے کے لیے ہمیں کیا کرنا ہوگا. تو سب سے پہلی چیز جو ایک مسلمان کو ولایت کا درجہ حاصل کرنے کے لیے کرنی چاہیے وہ یہ ہے کہ اللہ رب العزت نے جو چیزیں ہمارے اور آپ کے اوپر فرض کی ہیں, لازمی کی ہیں, ضروری جن چیزوں کو قرار دیا ہے, ان ساری چیزوں کی پابندی کریں, ان ساری چیزوں کو بجا لائیں. فرائض جن کو کہا جاتا ہے اصطلاح میں,
जैसे सबसे पहला फरीज़ा किसी इंसान के ऊपर जो आयद होता है वो तौहीद है, सबसे पहला फरीज़ा। और इसके बाद जो आमाल आते हैं उन आमाल का दारो मदार और उन वो आमाल कबूल होंगे या नहीं होंगे उनकी इमारत इसी तौहीद पर खड़ी होती है। अगर किसी बंदे की तौहीद में खलल है, शिर्क है, जिंदगी भर हज करता रहे, जिंदगी भर इबादत करता रहे, जिंदगी भर रोजे रखता रहे, जिंदगी भर ज़कात देता रहे और दुनिया जहान के खैराती आमाल करता रहे, अगर तौहीद में खलल है तो फिर हमारी ये आमाल बेकार है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इस तौहीद के बाद और अपनी वहदानियत के इजहार के लिए हर बंदे पर सबसे पहले जो चीज़ फ़र्ज की है वो सलात है, नमाज है। पांच वक्त की नमाज ये फ़र्ज है, लाजमी है। अगर हमारी अक्ल ठीक है, होशो हवास में हम मौजूद हैं तो हमें हर हाल में नमाज अदा करनी है। और उसके बाद दीगर अरकान इस्लाम है, ज़कात है, हज है, रोज़े हैं, ये फ़राइज़ हैं। लिहाजा अगर कोई शख्स अल्लाह ताला का तकर्रुब हासिल करना चाहता है, उसके महबूब बंदों में शामिल होना चाहता है तो फ़राइज़ की पाबंदी लाजमी है। लेकिन हमारे यहाँ फ़राइज़ के ताल्लुक से काफ़ी गफलत पाई जाती है। लोग नवाफिल जिनका दर्जा फ़राइज़ के बाद आता है, अल्लाह का वली बनने के लिए नवाफिल पाबंदी के साथ आप अदा करें, ये भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त से क़ुर्ब हासिल करने का अहम तरीन ज़रिया और सबब है। लेकिन नवाफिल का दर्जा फ़राइज़ के बाद आता है, इसलिए मैं गुजारिश करूंगा कि आप कभी भी फ़राइज़ को छोड़कर अगर आप नवाफिल के ज़रिए से अल्लाह का तकर्रुब हासिल करना चाहते हैं तो आपको अल्लाह का क़ुर्ब हासिल नहीं होगा, अल्लाह के नेक बंदों में शामिल नहीं हो सकते हैं। तो अल्लाह का वली बनने के लिए फ़राइज़ और नवाफिल इनकी पाबंदी हमारे लिए इंतहाई ज़रूरी है। उसके बाद जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूँ कि अगर कोई बंदा ये दो काम कर लेता है और बाकायदा इन दोनों चीज़ों की पाबंदी कर लेता है तो उससे क्या फ़ायदा होगा, उसको इसका नतीजा क्या होगा, इसका रिज़ल्ट क्या होगा, अल्लाह के रसूल ने बयान फरमा दिया है, हत्ता उहिब्बहु फैज़ा अहबबतुहु कुंतु समअहु अल्लज़ी यस्मउ बिही व बसरहु अल्लज़ी युबसिरु बिही व यदहु अल्लती यब्तिशु बिहा व रिजलहु अल्लती यमशी बिहा। ये फ़ायदा होगा अगर हम फ़राइज़ की पाबंदी करेंगे, नवाफिल का एहतमाम करेंगे। हत्ता उहिब्बहु, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे बंदे से मोहब्बत करने लगता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का महबूब बंदा हो जाता है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की मोहब्बत ऐसे शख्स को हासिल हो जाती है। और अल्लाह ताला ने फरमाया फ़ैज़ा अहबबतुहु, जब मैं किसी बंदे से मोहब्बत करने लग जाऊं, कहा कुंतु समअहु अल्लज़ी यस्मउ बिही, तो मैं उसका वो कान हो जाता हूं जिससे वो सुनता है। क्या मतलब है? अल्लाह ताला उस बंदे का कान हो जाता है जिससे वो सुनता है, यानी इस सलाहियत का वो शख्स गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, मिसयूज नहीं करेगा, कानों से वही चीजें सुनेगा जो अल्लाह और उसके रसूल को पसंद हैं। जिक्र इलाही सुनेगा, कुरान की तिलावत सुनेगा और दीगर खैर और भलाई के काम हैं वो इन कानों से नहीं सुनेगा, इनका गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, वो इन कानों के जरिए से गीबत नहीं सुनेगा, चुगलखोरी नहीं सुनेगा। और म्यूजिक है, साज है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वो सारी चीज़ें हराम करार दी हैं, इस सलाहियत का गलत इस्तेमाल नहीं करेगा बंदा जो है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ऐसे शख्स को वो तौफीक अता फरमाएगा कि वो कानों से गुनाह का काम नहीं सुनेगा। इससे बड़ा कोई इनाम हो सकता है? आपके कान महफूज हो जाएंगे गलत बातें सुनने से, एक तो ये है। उसके बाद का अगला फायदा, वकुंतु बसरहु अल्लज़ी युबसिरु बिही, और मैं उसका उसकी निगाह हो जाऊंगा जिससे वो देखेगा।
निगाहों का गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, हराम चीजों पर उसकी निगाहें नहीं जाएंगी, अजनबी ख्वातीन पर उसकी निगाहें नहीं रहेंगी, टकटकी बांधकर किसी नामहरम औरत को अपनी निगाहों से नहीं देखेगा, उसकी निगाहें भी अल्लाह ताला महफूज फरमा देगा। इन निगाहों का अगर इस्तेमाल होगा तो सिर्फ सही, जायज और दुरुस्त चीजें देखने के लिए इस्तेमाल होगा। आज हम अपने घरों के अंदर बैठकर कितनी चीजें, हराम चीजें टेलीविजन पर, मोबाइल पर, रेडियो पर और कहां कहां देखते हैं, सुनते हैं। अगर अल्लाह रब्बुल इज्जत हमारे इन आज़ा व जवारे की हिफाजत कर ले तो फिर हम कहीं भी हों, चाहे तन्हाई में हो, चाहे खलवत में हो या जलवत में हो, हम इनका मिसयूज नहीं करेंगे। आइए आगे देखते हैं। उसके बाद फरमाया वयदहु लती यब्तशु बिहा, और मैं उसका वो हाथ हो जाता हूं जिससे वो पकड़ता है। क्या मतलब है? ये हाथ इसका मिसयूज नहीं करता है, शख्स गलत इस्तेमाल नहीं करेगा, जुल्म नहीं करेगा, ज्यादती नहीं करेगा, ना हक किसी को थप्पड़ नहीं मारेगा, ना हक किसी को सताएगा नहीं, ना हक किसी को तंग नहीं करेगा। ये हाथ, इससे हम बहुत कुछ करते हैं, इन हाथों का सही इस्तेमाल करेगा बंदा, इनका गलत इस्तेमाल नहीं करेगा। उसके बाद अगला फायदा अल्लाह के रसूल अल्लाह रब्बुल इज्जत ने बयान किया वरिजलहु लती यमशी बिहा, और मैं उसका वो पैर हो जाता हूं जिससे वो चलता है। यानी इस पैर का, जो पैर अल्लाह रब्बुल इज्जत ने हमें दिए, इनका गलत इस्तेमाल वो बंदा नहीं करेगा, बशर्ते कि वो अल्लाह का महबूब बंदा हो जाए, गलत जगह पर चलकर नहीं जाएगा, शराब खाने का रुख नहीं करेगा, सिनेमा घर में नहीं जाएगा। इन पैरों का इस्तेमाल जायज कामों के लिए होगा, हराम तरीके से तिजारत करने के लिए इन पैरों के जरिए से चल के नहीं जाएगा, बल्कि इन कदमों के जरिए से मस्जिद में जाएगा, हलाल तरीके से तिजारत करने की कोशिश करेगा, और जो खैर और भलाई के काम है इन आज़ाओ जवारे को उनमें इस्तेमाल करेगा। लेकिन ये तौफीक अल्लाह ताला हर शख्स को नहीं दिया करता है। जो औलिया अल्लाह हैं, अल्लाह के महबूब बंदे हैं, उन्हीं को अल्लाह रब्बुल इज्जत ये तौफीक अता फरमाता है। ये चार आज़ाओ जवारे इस हदीस में जिक्र किए गए हैं, ये महफूज हो जाएंगे। इसका मतलब ये नहीं है कि सिर्फ चार आज़ा का मसला है, बल्कि इंसान का पूरा वजूद, उसकी सारी हरकत व सकनात खैर और भलाई के कामों में इस्तेमाल होंगी। अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे इंसान को गुनाहों से, गलतियों से महफूज फरमा देगा, उसको तौफीक देगा कि अपने इस जिस्म का, अपनी इस जान का सही इस्तेमाल करे। यह फायदा है फराइज की पाबंदी करने का और तसलसल के साथ नवाफिल का एहतमाम करने का, कि अल्लाह रब्बुल इज्जत ऐसे शख्स को नेक अमाल करने की हर तरीके से तौफीक बख्श देता है, तौफीक अता फरमा देता है। और अफसोस की बात यह है, यहां इस हदीस के जरिए से बाज़ लोगों ने यह समझ लिया, बाज़ सूफियों ने, नादान लोगों ने यह समझ लिया कि अल्लाह रब्बुल इज्जत बंदे के अंदर दाखिल हो जाता है, हुलूल कर जाता है, और जैसा कि सूफियों का अकीदा है वहदतुल वजूद का, जो एक मुशरिकाना अकीदा है और हिंदुआना अकीदा है कि इंसान इबादत करते करते ऐसे मकाम को पहुंच जाए कि जहां अल्लाह और बंदा एक हो जाता है, दोनों में कोई फर्क नहीं रहता है। बाज़ सूफियों ने इस हदीस से यह समझने की कोशिश की है, जो इंतहाई खतरनाक है, गलत है ये बात। हमारी शरीयत में इसकी कोई गुंजाइश नहीं है। बंदा बंदा रहेगा, इंसान इंसान रहेगा, मखलूक मखलूक रहेगी, किसी भी सूरत में वो इस दर्जे को नहीं पहुंच सकती है कि अल्लाह ताला उसमें दाखिल हो जाए, हुलूल कर जाए और बंदा और अल्लाह एक हो जाए। यह इंतहाई खतरनाक अकीदा है। तो हदीस का मतलब यह नहीं है कि बंदा और अल्लाह एक हो जाते हैं। आइए आगे, और क्या फायदा है? अल्लाह रब्बुल इज्जत ने फरमाया वह इंसान लाउतियन्नहु, अगर ऐसा शख्स मुझसे कोई चीज मांगता है, तलब करता है, तो मैं उसको जरूर दूंगा।
یعنی ایسا انسان مستجاب الدعوات ہو جاتا ہے، اللہ تعالیٰ ایسے بندوں کی دعائیں اور ان کی فریادیں رد نہیں فرماتا ہے، ایک یہ فائدہ ہے۔ اور اس کے بعد فرمایا وَلَئِنْ اسْتَعَاذَنِي لَأُعِيذَنَّهُ، اور اگر ایسا بندہ مجھ سے پناہ طلب کرتا ہے، میری حفاظت میں آنا چاہتا ہے، کوئی خطرہ لاحق ہوا، کوئی پریشانی آئی، کوئی مصیبت آئی، اب ایسی صورت میں کس کی پناہ میں بندے کو جانا چاہیے؟ بہت سے لوگ ہیں جو ایسے موقع سے شیخ عبد القادر جیلانی رحمت اللہ علیہ کو پکارتے ہیں، جیسا کہ میں نے اس سے پہلے عرض کیا ہے، غیر اللہ کو پکارتے ہیں، معین الدین چشتی اجمیری رحمت اللہ علیہ کو پکارتے ہیں، لیکن اللہ رب العزت نے فرمایا اگر بندہ میری حفاظت میں آنا چاہتا ہے لَأُعِيذَنَّهُ، تو میں اس کو پناہ دیتا ہوں، میں اس کی حفاظت فرماتا ہوں، میں اس کی مدد کروں گا ایسے بندے کی۔ تو یہ حدیث تھی، اور اس حدیث سے ایک واضح پیغام اللہ رب العزت نے یہ بھی دیا ہے، اور ایسے لوگوں کا عقیدہ درست ہو جانا چاہیے جو یہ سمجھتے ہیں کہ بندہ عبادت کرتے کرتے معرفت کے اس مقام کو پہنچ جاتا ہے کہ اسے شریعت کے احکام کی پابندی اس پر لازمی نہیں ہے، ضروری نہیں ہے، نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، روزہ رکھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور دیگر عبادات ہیں ان کی ضرورت نہیں ہے، لوگ ایسا بھی سمجھتے ہیں۔ اس حدیث کے اندر اللہ رب العزت نے فرائض کی پابندی، نوافل کا کثرت سے اہتمام اگر کوئی کرتا ہے تب اللہ کا ولی ہو سکتا ہے، اللہ کے نیک اور محبوب بندوں میں شامل ہو سکتا ہے۔ اور جس شخص کو آپ دیکھیں کہ یہ نماز نہیں پڑھتا ہے، روزہ نہیں رکھتا ہے، اور کہتا ہے کہ میں اللہ کا ولی ہوں، وہ اللہ کا ولی ہرگز نہیں ہو سکتا ہے، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم جھوٹ نہیں بول سکتے، اور اللہ رب العزت غلط بات یہ ہم کو نہیں بتا رہا ہے، بلکہ یہ اللہ تعالیٰ نے خود بیان فرمایا اللہ کے رسول سے، جب تک کوئی بندہ میرے احکام کی پابندی کرتا رہے گا وہ ولایت کے درجے کو پہنچ سکتا ہے، اور احکام کی پابندی نہیں کرے گا وہ ولایت کے درجے کو نہیں پہنچے گا۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی ایک اور حدیث ہے، اللہ کے رسول سے پوچھا گیا کہ اللہ کے ولی کون ہوتے ہیں، کسے ہم کہیں کہ وہ اللہ کا ولی ہے، اللہ کا محبوب بندہ ہے یا نیک بندہ ہے؟ پوچھا گیا من ہم اولیاء اللہ، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے مختصر الفاظ میں بیان فرمایا اولیاء اللہ الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، اللہ کے ولی وہ لوگ ہیں جب انہیں دیکھا جائے تو اللہ رب العزت یاد آ جائے، ان کو دیکھ کر ہی اللہ رب العزت یاد آ جائے۔ کیا مطلب ہے؟ ان کی شکل و صورت سے، ان کی حیات سے، ان کے لباس سے، شریعت کی پابندی سے، شریعت کے احکام پر چلنے کی وجہ سے آپ یہ کہہ سکیں کہ ہاں واقعی یہ اللہ والا انسان ہے۔ ایسے ہوتے ہیں اللہ والے، ایسے لوگوں کو اللہ کا ولی کہا جا سکتا ہے۔ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ بات بیان فرمائی ہے، لیکن جو لوگ نالیوں میں لوٹتے ہوں، گندگیوں میں رہتے ہوں، نجاست ان کے جسم پر لگی ہوئی ہو، اور جو عبادات سے دور رہتے ہوں، نماز نہ پڑھتے ہوں، اور جن کو خود ہوش ہی نہ ہو، کیا ایسے لوگ اللہ کے ولی ہو سکتے ہیں؟ نہیں ہو سکتے ہیں، ایسے لوگ ولی نہیں ہیں۔ لیکن اس امت کا علم یہی ہے کہ بہت سے لوگ مسلمان ایسے ہیں جو اسی قسم کے لوگوں کو اللہ کا ولی گردانتے ہیں، اللہ کا ولی سمجھتے ہیں۔ آئیے اسی مفہوم کو اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ایک اور حدیث میں بھی بیان فرمایا ہے، ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے اللہ کے رسول نے کہا تھا یا غلام احفظ اللہ یحفظک، احفظ اللہ تجدہ تجاہک، اللہ کے رسول نے ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے کہا تھا احفظ اللہ، اللہ کی حفاظت کرو۔ کیا مطلب ہے؟ اللہ تعالیٰ ہماری حفاظت کا محتاج ہے؟ وہ تو خود محافظ ہے، وہ ہماری حفاظت کرنے والا ہے، تو کیسے اللہ کی حفاظت کی جائے؟ اللہ رب العزت کے دین کی حفاظت کیجئے، اس کے احکام کی حفاظت کیجئے،
उसके अहकाम की पाबंदी कीजिए। अगर हम अल्लाह के दीन और उसकी शरीयत की पाबंदी करेंगे तो क्या होगा? यह अल्लाह ताला हमारी हिफाजत फरमाएगा। कहा अल्लाह ताला तुम्हारी हिफाजत करेगा, और उसके बाद कहा यह फजिल्लाह तजीद हो तुझाक, और अगर हम उसके दीन की हिफाजत करेंगे पाबंदी करेंगे तो ऐसी सूरत में अल्लाह रब्बुल इज्जत को हम अपने सामने पाएंगे, उसकी नुसरत, उसकी ताईद, उसकी मदद हमेशा हमारे शामिल हाल रहेगी। ये फायदा है अल्लाह रब्बुल इज्जत का वली और दोस्त बनने का। और आइए, उलमा ने इसी तरह की नुसूस की रोशनी में और अहादीस की रोशनी में, कुरान की आयत की रोशनी में वली के लिए कुछ शराइत जिक्र किए। मुख्तसर अंदाज में मैं आपके सामने रख दूं, अल्लाह के वली के लिए जो शराइत जिक्र किए गए हैं उनमें से पहली शर्त यह है कि अन यकून आरिफन बे उसूलिद्दीन, हमारी दीन हमारी शरीयत के जो उसूल हैं, अकीदा है, उसको जानने वाला हो, समझने वाला हो। कैसे? हत्ता युफर्रिक बैन अल खल्क वल खालिक, कि ऐसा इंसान खालिक और मखलूक के दरमियान फर्क जानता हो। आप सोचेंगे कौन ऐसा शख्स हो सकता है जो खालिक और मखलूक के दरमियान फर्क ना जानता हो? जी हाँ, ऐसे लोग हैं जिनके बारे में विलायत का दावा किया जाता है और कहते हैं कि अब हम एक हो गए हैं, अल्लाह हमारे अंदर दाखिल हो गए है। मशहूर सूफी जिसे मुर्तद होने की वजह से, इसी बात की वजह से कहता था कि माफी जुब्बती इल्लल्लाह, मेरे जुब्बे में अल्लाह है, मैं और अल्लाह कोई फर्क नहीं है, कत्ल कर दिया गया। और आज तक लोग ऐसे इंसान के गुण गाते हैं, उसको वलियों का सरदार समझते हैं। आप सोचिए, जो खालिक और मखलूक में फर्क ना करता हो उसको लोग अल्लाह का वली समझते हैं। पहली शर्त यह है कि खालिक और मखलूक के दरमियान फर्क जानता हो। वो बैन नबी वल मुतनबी, हकीकी नबी कौन है, मुतनबी जो नबूवत का दावा करे वो कौन है। अगर कोई शख्स ऐसा है जो अल्लाह के रसूल के बाद भी किसी को नबी मानता है, मसलन कादियानी मसलक पर चलता है और ये समझता है कि वो भी नबी था, वो लाख दावा करे कि मैं अल्लाह का वली हूं और लोग दावा करें कि वो अल्लाह का वली है, अल्लाह का वली हरगिज नहीं हो सकता है। और आइए अगली शर्त यह है कि अन यकून आलिमन बे अहकाम शरीयत नकलन व फहमन, शरीयत के अहकाम का जानने वाला हो। नमाज, रोजा, हज, जकात और दीगर जो शरई अहकाम है उनको समझता हो कि यह कुरान सही रास्ते से मनकूल होकर आया है, इसके दस पारे कम नहीं हो गए। लोग ऐसे भी हैं जो ये समझते हैं कि दस पारे ये इससे गायब हो गए, कुरान में मौजूद नहीं है। शरीयत के अहकाम को जानने वाला हो। तीसरी शर्त, जो अच्छे अखलाक हैं उनकी पाबंदी करने वाला हो। अच्छे अखलाक में कौन सी चीजें हैं? जैसे हराम कामों से इज्तिनाब करने वाला हो, शरीयत ने जिन चीजों को हराम करार दिया हो, भांग ना पीता हो, शराब ना पीता हो, चरसी ना हो। ऐसे लोग भी हैं जो भांग पीते हैं, शराब पीते हैं और लोग उनको अल्लाह का वली समझते हैं कि बहुत बड़े पहुंचे हुए अल्लाह के दोस्त और वली हैं। ऐसे लोग अल्लाह के वली नहीं हो सकते, बल्कि हराम से नीचे एक दर्जा है मकरूह चीज का, उनसे भी इज्तनाब करता हूं। वह इंतसाल मामूरात व इखलास अमल, और अल्लाह ने जिन चीजों करने का हुक्म दिया है उनको करता हो और उसके आमाल के अंदर इखलास हो और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इक्तिदा करता हो, यानी मुत्तबे सुन्नत हो। यह तीसरी शर्त थी। चौथी शर्त यह है कि हमेशा अल्लाह ताला से डरता रहे, खौफ उसके दिल के अंदर रहे और अल्लाह की सारी मखलूक को रहमत की निगाह से देखे और खैरखाही की निगाह से देखे। ये शराइत है उलमा ने जिक्र की है कुरानी आयत की रोशनी में। अब आइए मैं आपके सामने एक ऐसी मिसाल, एक बुजुर्ग, पता नहीं ये बुजुर्ग थे भी या नहीं थे, पड़ोसी मुल्क का ये हादसा वाकया है, जिनका नाम है बाबा गुलाब शाह। नाम इनका है बाबा गुलाब शाह। इनकी कुछ करामतें एक साहब ने जिक्र की है, करामात इनकी लिखी है। एक करामत सुनिए, आप और फैसला कीजिए कि करामत सही है या नहीं सही है।
اور جن کے واسطے سے یہ کرامت ذکر کی گئی ہے وہ اللہ کے ولی تھے یا نہیں تھے، یہ آج آپ کا یہ امتحان ہے، آپ کی آزمائش ہے کہ ایسے لوگ اللہ کے ولی ہو سکتے ہیں۔ کرامت کیا ہے؟ لکھا ہے ایک عورت سے ان کو عشق ہو گیا، عورت سے ان کو عشق ہو گیا۔ آپ سمجھ لیجئے کیا ہوا اس کے بعد۔ ایک دفعہ وہ عورت وزیر آباد سے آتے ہوئے چند ڈاکوؤں کے ہتھے چڑھ گئی، ڈاکوؤں نے اس خاتون کو گھیر لیا، اور اس خاتون کے عاشق کون تھے؟ بابا گلاب شاہ عاشق تھے اور یہ ان کی معشوقہ تھی۔ اس نے بابا جی کو آواز لگائی تو اس کے اندر سے آواز آئی، ڈاکوؤں نے جب گھیر لیا تو اس نے آواز لگائی بابا گلاب شاہ کو، آپ مجھے بچائیے، میں آپ کی پناہ میں آنا چاہتی ہوں، میری مدد فرمائیے۔ انہوں نے مدد فرمائی، اس کے اندر سے، عورت کے اندر سے آواز آئی۔ کیا آواز آئی؟ میرا عشق سچا ہے، میں تیرے اندر رہتا ہوں۔ اور اس کو ڈاکوؤں سے اس طریقے سے بابا گلاب شاہ نے بچا لیا۔ یہ ہے بابا لوگوں کی کرامت، آپ سوچئے۔ اور اس کے لیے اس قسم کے لوگوں نے ثبوت بھی فراہم کیا ہوا ہے، اللہ کے رسول کی حدیث بیان کرتے ہیں کہ اس طرح کا عشق کیا ہے، غلط نہیں ہے، صحیح ہے۔ کیوں صحیح ہے؟ پروف ہے ان کے پاس، ثبوت ہے۔ کیا ہے؟ من عاشقا فعفا فصبرا فہو شہید۔ اللہ کے رسول کی طرف نسبت کرتے ہوئے کہتے ہیں کہ اللہ کے رسول نے فرمایا ہے جس نے عشق کیا اور پاک دامن رہا، یعنی صرف گفتگو بات چیت تک معاملہ رہا، آگے سے نہیں بڑھا، خلوت بھی کی لیکن غلط کام کا ارتکاب نہیں کیا، لیکن خلوت میں ہونا کسی اجنبی عورت کے ساتھ اور اس سے گفتگو کرنا، عشق فرمانا، ہماری شریعت میں کیا حکم ہے؟ صحیح ہے، جائز ہے، درست ہے، کسی بھی شخص کے لیے۔ اپنے وقت کا سب سے بڑا مولوی کیوں نہ ہو، اللہ کے رسول نے فرما دیا ہے اجنبی خاتون کے ساتھ تنہائی میں نہیں ہونا ہے، اور یہاں تو اس سے آگے کی بات ہے، عشق فرمایا جا رہا ہے۔ کہا ایسا شخص مر جاتا ہے تو شہید ہے۔ آئیے، ابن حزم مشہور عالم دین ہے، ابن عباس کا ایک قول انہوں نے نقل کیا اس تعلق سے، انہو سئل عن المیت عشقا، بہت سے ایسے لوگ ہیں جو عشق کرتے ہیں اور جب ان کی مراد پوری نہیں ہوتی ہے، مایوس ہو جاتے ہیں تو اللہ کو پیارے ہو جاتے ہیں، موت ہو جاتی ہے ان سے لوگ۔ تو ابن عباس سے پوچھا گیا کیا حکم ہے ایسے انسان کا، فقال قتیل الہوا، ایسا شخص کیا ہے؟ شہید عشق نہیں ہے، ایسا انسان کیا ہے؟ خواہشات کا مقتول ہے، یہ شہوت رانی کا مقتول ہے، شہید ہے یہ، لا عقل ولا قود۔ اگر ایسی صورت میں نہ تو دیت اس کے لیے واجب ہوتی ہے اور نہ ہی قصاص لیا جائے گا، یعنی کوئی دعویٰ کر دے معشوقہ کے گھر والوں پر کہ آپ کی لڑکی کی وجہ سے میرا یہ عاشق مر گیا ہے، لہذا دیت چاہیے، قصاص ہونا چاہیے۔ کہا کچھ نہیں ہے۔ اور دوسرا حادثہ، ایک اور نوجوان شخص کو میدان عرفات میں ابن عباس کی خدمت میں لایا گیا اور بتلایا گیا کہ اس کو عشق کی بیماری ہے، شاب قد سار کل فرخ، اور اس قدر عشق میں گرفتار تھا کہ انتہائی کمزور ہو چکا تھا، ناتواں ہو چکا تھا۔ لہذا ابن عباس نے کیا فرمایا، فقال ما شانہ، کیا پریشانی ہے اس کو؟ فقال العشق، اس کی پریشانی عشق ہے، فجعل عامۃ یوم یستعیذ من العشق۔ ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ پورے دن عرفات کے میدان میں اللہ تعالی سے پناہ مانگتے رہے، کیا؟ اللہم انی اعوذ بکا من العشق، اللہم انی اعوذ بکا من العشق، اللہم انی اعوذ بکا من العشق۔ یہ صحابہ ہیں جن کی تربیت اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمائی تھی، جو عشق سے، یہ لفظ میں اس سے پہلے کہہ چکا ہوں اسی منبر سے، قرآن میں کہیں نہیں آیا ہے، اللہ کے رسول نے کسی صحیح حدیث میں ذکر نہیں فرمایا ہے، انتہائی گھناؤنا اور گھٹیا لفظ ہے، اس لیے ہماری شریعت میں اس کی کوئی گنجائش نہیں ہے۔ صحابہ جو اللہ کے رسول کے متبع تھے، سچے پیروکار تھے، انہوں نے اللہ کی پناہ مانگی ہے اس خطرناک بیماری سے،
और अफसोस होता है कि इस उम्मत के अवलिया जिनको कहा जाता है वो इश्क फरमाए और इन करामात को हमारे सामने बयान किया जाए, किताबों में लिखा जाए कि ये बाबा गुलाब शाह की ये करामत है। अफसोस होता है। अल्लाह ताला मुसलमानों को सही समझ अता फरमाए। इंशाअल्लाह जिंदगी रही तो फिर इसी सिलसिले में आपसे गुफ्तगू होगी। वाखरु दावाना अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।